अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल आमनाज स्टोरीज़। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए आमनाज स्टोरीज़ को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल का बटन ऑन कर दीजिए। शुक्रिया। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक ऐसी लड़की की है जो ज़िंदगी की उलझनों में जकड़ी हुई है। ये उसकी मोहब्बत की दास्तान है। हमारे दरमियान खामोशी का पहला वक्फा तकरीबन 1 साल रहा और जिस शाम इसका मैसेज आया इस दिन मुझे लड़के वाले देख कर गए। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं तब अपनी ज्वेलरी उतार रही थी जब ड्रेसिंग टेबल पर पड़े फ़ोन की स्क्रीन हेलो के मैसेज से जगमगा उठी, जो कि एक गैर महफूज शुदा नंबर से आया था। मगर वो नंबर गैर शनासा नहीं था। एक मबहम सी मुस्कुराहट मेरे लबों पर रेंग गई और मेरा हाथ फ़ौरन कान में मौजूद झुमके को झूलता हुआ छोड़कर फ़ोन की जानिब बढ़ गया। मैंने तेज़ी से इस नंबर को अपने फ़ोन में महफूज किया और व्हाट्सएप ऑन करके इसे वालेकुम अस्सलाम का पैगाम भेज दिया। इसे नज़रअंदाज करना तो मैं कभी सीख ही नहीं पाई थी और इससे खफा होना मेरे बस में नहीं था। ये तो इसकी गलती थी जो इसने मेरी खामोशी का खौल तोड़ने में 1 साल का वक्त लगा दिया, वरना वो इस लड़ाई की रात ही मुझे मना लेता तो मैं मान जाती। चंद मिनट बाद दूसरी जानिब से चंद लम्हों बाद मेरा मैसेज सीन हुआ और गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हो गया। कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, आप सुनाएं? मैं भी ठीक हूँ। कैसी गुजर रही है ज़िंदगी? मेरे तो मज़े हैं और आपकी? अच्छा चल रहा है सब कुछ। इसके बाद फिर से चंद लम्हे खामोशी की नज़र हो गए, जिसके बाद इसने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया। तुम मुझे ये बताओ, जब हम झगड़ा करते हैं तो तुम मेरा नंबर क्यों डिलीट कर देती हो? क्योंकि मुझे जिस शख्स पे गुस्सा आता है मैं इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। मेरी भी? जी, आपकी भी। गुस्सा निकालने के और भी बहुत से तरीके होते हैं। ये क्या बात हुई कि तुम खुद पे खामोशी का खौल चढ़ा के बैठ जाती हो? अगर मैं मैसेज नहीं करता तो तुमने मुझे सारी ज़िंदगी मैसेज नहीं करना था, है ना? हाँ जी, ऐसा ही है। फिर चंद लम्हे इसकी गुस्से से भरी खामोशी निगल गई और इसी वक्त मेरे दिमाग में एक शैतानी ख्याल आया। शायद इसी को वजदान का ताल्लुक़ कहते हैं। मैं आज सुबह से ही आपको याद कर रही थी और देखें आपने ही मैसेज कर दिया। मतलब पूरे साल में तुमने बस एक दिन याद किया मुझे? नहीं, याद तो सारे दिनों में किया था, बस बात करने की तलब आज हो रही थी। सिर्फ आज नहीं, रोज़ होती थी, मगर आज ज़्यादा हो रही थी। इसने मेरी इन बेतुकी वजाहतों पे यकीनन अपना सर पीट लिया होगा। और वो क्यों? मेरी मंगनी थी आज। ये पढ़ते ही वो ऑफलाइन हो गया। तकरीबन 15 मिनट बाद मुझे इसका स्टेटस दिखाई दिया, जिस तस्वीर में वो अपने लबों से सिगरेट का धुआं उड़ा रहा था। स्मोकिंग की आदत नहीं थी, मगर सुट्टे लगाते हुए वो मेरे तख़य्युल से बढ़कर हसीन लग रहा था। मैंने इसी स्टेटस का रिप्लाई किया। ये काम कब से शुरू किया? एक रात पी थी जब हमारा झगड़ा हुआ और एक आज, मगर आपने तो कहा था कि हम दोनों एक साथ पिएंगे अपना पहला सिगरेट। तुम बताओ क्यों तलब हो रही थी तुम्हें मुझसे बात करने की? इसके बाद बदलने का मतलब साफ था कि वो हनूज़ गुस्से में था। मुबारकबाद नहीं देंगे? बहुत बहुत मुबारक हो यार तुम्हें। शुक्रिया। क्या करता है तुम्हारा मंगेतर? वो फॉर्मिस्ट है और दिखने में कैसा है? आपसे ज़्यादा खूबसूरत है। तुम्हें लगता है? नहीं तो क्यों की इससे मंगनी? फिर क्यों ना करती? मैं मर तो नहीं गया था, ज़िंदा भी नहीं थे। सही है, फिर अब मंगनी कर ली है तो शादी भी ज़रूर करना। हाँ जी, ज़रूर करूँगी। आपको कार्ड भी भेजूँगी, आएंगे ना? हाँ, आ जाऊँगा। ठीक है, वैसे आपने मैसेज क्यों किया था? तुम्हें मंगनी की मुबारकबाद देने के लिए। इसका गुस्सा बढ़ते देखकर मैंने सच टाइप करना शुरू कर दिया, मगर इससे पहले कि मैं अपनी पूरी बात लिखती इसका मैसेज मौसूल हुआ। ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज़।
میں نے کانپتی انگلیوں کے ساتھ اپنا لکھا میسج مٹا دیا۔ اب تم کسی اور سے منسوب ہو، میرا تمہیں میسج کرنا مناسب نہیں۔ صحیح ہے، اللہ حافظ۔ ہماری دوسری خاموشی کا وقفہ تقریباً 7 ماہ رہا۔ اسی دوران نہ میں نے کوئی رابطہ کیا نہ اس نے، اور پھر میں بہت بیمار پڑ گئی۔ ان دنوں میں نے اسے شدت سے یاد کیا۔ مجھے اسپتال داخل ہوئے 3 دن تھا جب اس کا واٹس ایپ موصول ہوا۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ خود کو گالیاں بھی تھیں فوراً رپلائی کرنے پہ۔ تم نے میرا نمبر پھر ڈیلیٹ کر دیا تھا؟ جی ہاں۔ اور اب کس بات کا غصہ تھا تمہیں؟ جب آپ کو مجھ سے کوئی تعلق ہی نہیں رکھنا تو میں آپ کا نمبر رکھ کے کیا کرتی؟ اور بتاؤ کیسی ہو؟ میں نے جواباً ان کو اپنے ہاتھ کی تصویر بھیج دی جس میں ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ کیا ہوا تمہیں؟ ذرا سا بیمار ہوں۔ یہ ذرا سا ہے، ہوا کیا ہے؟ اور بتایا کیوں نہیں مجھے؟ کیوں، آپ ڈاکٹر ہیں جو آپ کو بتاتی؟ بکواس مت کرو اور مجھے میرے سوال کا جواب دو۔ میں نے اپنی بیماری کی تفصیلات مردہ سی آواز میں وائس نوٹ میں ان کو ارسال کر دی۔ مجھے تمہیں دیکھنا ہے۔ کیوں؟ سوال کے جواب میں سوال مت کرو۔ میں اسپتال میں ہوں فی الحال۔ میں تمہارے گھر جانے کا انتظار کر رہا ہوں۔ پھر وہ آف لائن ہو گیا۔ یقیناً مجھ سے کیا وعدہ ایک بار پھر سے توڑنے گیا ہوگا، اور میں بے بسی سے کڑتے ہوئے اسکرین کو دیکھتے ہوئے اس کے بھیجے گئے پیغامات پہ انگلیاں پھیرتی رہی، یہاں تک کہ اس کے نام تلے دوبارہ آن لائن لکھا دکھائی دینے لگا۔ تب میں نے وہ بات لکھ دی جس کو چھپا کر میں نے ان سے 7 مہینوں کے لیے بے چین رکھا تھا۔ تب میری منگنی نہیں ہوئی تھی، مگر تم نے تو کہا تھا کہ… میں نے کہا اور آپ نے مان لیا۔ اتنا ہی بھروسہ تھا آپ کو میری بات پہ؟ مجھے نہیں لگا تھا تم مذاق میں بھی مجھ سے ایسی بات کہو گی، اور تب تو ہم سنجیدہ تھے، مذاق نہیں کر رہی تھی، آپ کا دل جلانا چاہتی تھی۔ 7 مہینوں تک؟ میں تو اسی دن بتانے والی تھی سچ، مگر آپ نے ہی سارے تعلق ختم کر دیے اور اللہ حافظ کہہ دیا، اور تم حسب عادت غصے میں آ گئی ہوگی، اور پھر خاموشی۔ جی ایسا ہی کچھ۔ کیوں کرتی ہو ایسا تم؟ خدا کا واسطہ ہے، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، نہ کیا کرو ایسے۔ کسی دن تمہاری یہ خاموشی ہمارا رشتہ نگل لے گی تو کیا آپ کی طرح بول کے غصہ کروں؟ لفظوں کے دیے گئے زخم ساری عمر نہیں بھرتے۔ پتہ ہے آپ کے غصے میں آ کر مجھے کہے گئے لفظ آج بھی میری آنکھوں کو نمی سے بھر دیتے ہیں۔ اس لیے میں نہیں چاہتی کہ میں بھی غصے میں آپ کو کچھ ایسا ویسا کہہ دوں جس سے آپ کو تکلیف ہو، کیونکہ وہ تکلیف آپ سے زیادہ مجھے ہوگی۔ میری وضاحتیں اسے بہت پسند ہیں، انہیں سن کر وہ نرم پڑ جاتا ہے، کیونکہ میں بہت کم وضاحتیں دینے کی عادی ہوں، مگر جب دوں تو وہ مطمئن ہو جاتا ہے۔ اگلے سال میرا ماسٹرز ہو جائے گا اور تب میں تم سے نکاح کر لوں گا۔ مجھے نہیں کرنا آپ سے نکاح، تو تم مت کرنا، میں کر لوں گا۔ تم بس اپنے گھر بات کر لو یا اپنی امی سے میری بات کروا دو، میں خود ان کو منا لوں گا۔ نہیں، جو مرضی کہیں آپ، میں نے اب ماننا ہی نہیں۔ 5 سال کے تعلق میں 5 ماہ بھی بات نہیں کی ہوگی ہم نے ساری زندگی۔ خاک ساتھ گزاریں گے۔ تمہاری ہی خاموشیوں کی نظر ہوئے ہیں۔ نہ رہا کرو چپ، آپ نہ دلایا کریں غصہ، تم اتار لیا کرو مجھ پہ۔ اچھا چلو، میں سوری کر لیتا ہوں، اب مان جاؤ پلیز۔ آئندہ نہیں دلاؤں گا غصہ۔ میں صرف تمہارے ساتھ خوش رہ سکتا ہوں، تمہارے ساتھ زندگی گزارنا چاہتا ہوں، اسی لیے تو ہر بار پلٹ آتا ہوں۔ مجھے تمہارے علاوہ کوئی سکون اور خوشی نہیں دے سکتا۔ وہ محبت سے لبریز باتیں کم ہی کرتا تھا، اور جب کرتا تھا تو وہ مجھ پر بہت گہرا اثر کرتی تھیں۔ ٹھیک ہے، میں مان گئی۔ اب تم مجھ سے وعدہ کرو آئندہ کبھی آیا بھی تو یوں چپ نہیں رہو گی، مجھ سے بات کر کے وہ مسئلہ وہیں ختم کر دو گی۔ کرو وعدہ؟ اچھا ٹھیک ہے، کوشش کروں گی۔ ایک بات یاد رکھنا میری، میں ہمارے رشتے کو اب نئے سرے سے نبھانے کی پوری کوشش کروں گا، مگر تمہیں میرا ساتھ دینا پڑے گا۔
हमारे दरमियान हालात जो भी हों, चुप मत रहना खुदा के लिए। और अब अगर तुम चुप हो गई तो वो हमारे ताल्लुक़ की आखिरी खामोशी होगी। इसकी आखिरी खामोशी वाली बात ने मेरी धड़कनों की रफ्तार बढ़ा दी थी। ठीक है, अब नहीं रहूँगी खामोश, वादा करती हूँ। 3 माह हो चुके हैं, हमारे ताल्लुक़ की आखिरी खामोशी का दौर चल रहा है, और मैं जानती हूँ कि अब के वो हर बार की तरह पलट कर नहीं आएगा, क्योंकि इस बार मैंने वादा खिलाफ़ी की, झगड़ा भी शुरू किया और खामोशी भी इख्तियार की। मेरी ज़िंदगी की उलझनों में जकड़ी हुई एक लड़की हूँ, और वो ख्वाबज़ादा है जिसके ख्वाब बहुत बड़े और ख़ूबसूरत हैं। 3 माह पहले इसने मुझे बताया कि इसे अपने सारे ख्वाब पूरे करने का मौका मिल रहा है, जो ज़िंदगी बार बार नहीं देगी। वो इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहता था, मगर मेरी वजह से वो ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि वो मेरे साथ ज़िंदगी शुरू करने का फ़ैसला कर चुका है। ये बताते हुए इसके लहजे में अफसोस नहीं था, बहुत सादगी से कही थी इसने ये बात। मगर मैं जानती हूँ इसके लिए वो ख्वाब कितने अहम थे, और अगर मैं इसकी ज़िंदगी में शामिल होती तो वो खुश होके भी खुश नहीं होता। मैं समझ चुकी थी कि अगर हमें एक होना है, किसी एक को अपने ख्वाब कुर्बान करने पड़ेंगे। इसलिए मैंने अपना अकलौता ख्वाब कुर्बान कर दिया, इससे बग़ैर किसी वजह के झगड़ा किया और ख़ामोशी इख्तियार कर ली। अब कि मैंने इसका नंबर डिलीट नहीं किया, क्योंकि मैं जानती हूँ अब की बार मुझे इससे हर बार की तरह दोबारा मैसेज नहीं आएगा। बस खामोशी से इसके स्टेटस देखती रहती हूँ, जो मुझे इसकी कामयाबियों के मुतालिक बताते हैं। वो खुश मालूम पड़ता है। मेरे इत्मीनान के लिए इतना ही काफ़ी है।